व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल फ्री रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको हमें अपने ज़मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल पे न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। तो जी आज हम बात करेंगे मौजूद फैमिली पे। तो जी मैं आज अभी वीडियो देख रही थी तो पहले तो मेरी ये आसिफ भाई से बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट है, अगर आपने अपनी मिसेस को नहीं ना लेके आना तो अपनी मिसेस को नहीं लेके आना तो इनको चाहिए कि ये जब भी अपनी वीडियो की एडिटिंग करें ना तो ये अच्छी तरह से देख के फिर ये वीडियो अपलोड किया करें। क्योंकि मैं इनके कल के भी वीडियो देख रही थी तो इन्होंने यही कहा था कि आपकी भाभी को मैं ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं लेके आऊँगा क्योंकि घर के 100 मामला थे रिश्तेदारों के या कुछ भी। और मुझे जहाँ तक लगता है कि ये इसलिए नहीं लेके आ रहे कि ये जब भी बीवी को लेके आएंगे तो फिर इन्होंने लाड़ियाँ पारियाँ पूरियाँ पपियाँ जपियाँ करनी होती, तो इसलिए ये लेके नहीं आ रहे वीडियो में। और बात इन्होंने दूसरी डाल दी है। उसको लाड़ियाँ पारियाँ करने की आदत है, कंघी उसको करनी नहीं हाँ आती। जी, तो वो अपनी अम्मा से करवा रहा है कंघी और कह रहा है कि माँ बस ना कितना सुकून है माँ के हाथों में। मैंने दिल में सोचा माँ के हाथों में नहीं औरत के हाथों में तुम्हें सुकून मिल रहा है। पहले बीवी फिर माँ, नहीं पहले भी माँ होगी फिर बीवी फिर माँ। तो वो फिर जो काम पहले बीवी से करवा रहा था उसने देखा कि ये लोग बुरा कह रहे हैं तो मैं वो माँ से करवाना शुरू कर देता हूँ। और फिर माशाल्लाह माँ ने उन्होंने कंघी की और कह रहे थे जी लिए तो बच्चा बिल्कुल। तो वो कह रहा था कि नहीं मेरी अब ना बीवी आपकी भाभी अब वीडियो में ज़्यादा नहीं आएगी। तो पहले भी वैसे कोई इतना ख़ास आती नहीं थी, यही हाथ पाँव पैर मुँह दिखा देते तो मुँह तो पहले भी नहीं दिखाते थे। वो तो इनसे मुँह गलती से दिखाया जाता है, जानबूझ के ये कभी भी ना दिखाएं क्योंकि जब मुँह दिखाना ना तो प्रॉपर इन्होंने फेस रिवील करना है। और बहुत ज़्यादा जी और यहाँ पे गलती से अगर आ गया 2 दफ़ा आया और मैं वीडियो में बिल्कुल भी नहीं लगाऊंगी क्योंकि जो इंसान वाईटी पे नहीं है तो मैं नहीं लगाऊंगी। जब आप लगाना चाहो तो आप खुद अपनी मर्ज़ी से लगाओ, जो कि एक मुनासिब भी नहीं लगता, अच्छा भी नहीं लगता। ऐसी बात है ना। हम तो सिर्फ जो देखते हैं उस पर ही बात करते हैं ना, हमें क्या ज़रूरत है जो वो चीज़ वो खुद नहीं दिखाना चाह रहा तो हमें क्या ज़रूरत है। बिल्कुल के लेकिन थोड़ा एहतियात करें। ये लास्ट में ये अगर मेरी वीडियो देखे तो वहाँ पे अगर बीवी को नहीं दिखाना तो वहाँ पे जाके उसका फेस ब्लर कर दे। ये देखते हैं एडिटिंग वगैरह करके भी हो जाता है लगी हुई वीडियो का। तो ये लास्ट पे जाके देखें और वो अपना वो कटिंग भी कर सकते हैं, ब्लर भी कर सकते हैं। अच्छा वो ये देखते हैं क्योंकि ये तो थोड़ा बोलता है, माँ को आगे करता है और इसकी माँ बहुत ज़्यादा बोल रही होती है। आपने देखा कभी फियाज की माँ कभी कभार वो बोले, लेकिन इसकी माँ वो सराइके में बड़ा लड़ रही होती है। तो कमेंट आपको जो आया था इनके वाले साहब के लिए, बेचारे के लिए कि हाँ जी, क्या अब्बू को तो इन्होंने बिल्कुल मुलाजिमी बना के रखा हुआ है। पाँव मट्टी से भरे होते, टूटा हुआ जूता पहना होता है, उनके बुरे हाल भूखे दिहाड़े होते हैं और उनको कोई साफ़ सुथरा नहीं, और खुद ही ये बाबू शाबू बन के फिर रहे होते हैं। तो ऐसी बात है। और ये अपने आज ननिहाल में गया तो अच्छा लग रहा था माशाल्लाह से मुझे ना। वैसे ये जो उन्होंने दिखाया ना ये असल कल्चर है गाँव का। जैसे घर कच्चे बने हुए उन्होंने वो मामा जो लिपते हैं मैं आपको मट्टी से लिपा हुआ था। बड़ा कुछ है। हमने बचपन में गांव देखा जहाँ कच्चे घर भी थे और वो गांव में वो घर भी देखे जो उस वक्त भी बहुत अमीर तरीन लोग थे। बात ये है अमीर होना या बहुत अच्छा रहन सहन घर बार बना के गरीब बनना, इस पे बात है। बाकी ये है कि जिनके पास है उन्होंने शुरू से पक्के घर बनाए हुए हैं और जिनके पास नहीं उनका आज भी कच्चे ही हैं। बिल्कुल। और जैसे कि उनका घर था ना माशाल्लाह बिल्कुल साफ़ सुथरे, नीट एंड क्लीन। हाँ जी, मतलब होता है ना कि लोगों के घर कच्चे हैं और गंद है, और उनका घर कच्चे थे पर साफ़ सुथरे थे। और लोग भी यही तारीफ़ कर रहे थे कि आसिफ भाई आप जिस घर में भी गए ना सारे घर ही बहुत प्यारे थे। चाचू के घर गया, मामू के घर गया, मतलब सबके घर उसने बीवी को लेके गया। और मैं तो माशाल्लाह देखे हैरान हो रही थी। 3-4 घरों में गया और वही बोतलें पी पी के बंदा तंग आ जाता है। वही निम्को बोतल मिठाई। तो फिर जब लास्ट वाले घर में गया तो वहाँ पे खाना था चिकन पुलाव। बिल्कुल, फिर उन्होंने चिकन पुलाव बनाया हुआ था, उन्होंने चिकन पुलाव खाया और इन्जॉय किया। और यहाँ पे मुझे एक और कमेंट आया हुआ था, उस कमेंट का मैं जवाब दूंगी, थोड़ा सा आपके साथ अपनी पर्सनल बात भी शेयर करेंगे। जैसे कि कमेंट आया हुआ था कि इनकी मदर बता रही थी कि इनके जो दोनों बच्चे हैं ना वो पैदाइशी माजूर नहीं है
وہ نا مطلب کوئی کسی ایج میں جا کے معذور ہوئے ہیں. ہو سکتا تو ایسا ہوتا ہے, بالکل ایسا ہوتا ہے. اب میری ماما کی خالہ کا بیٹا ہے, اب وہ آپ کہیں گے کہ اپنی فیملی, تو وہ مجھے ایک ادھر بھی کمنٹ آیا تھا کہ جو مزدور ہوتے ہیں نا میں ان کو دوں, تو وہاں سے مجھے بات یاد آئی کہ بالکل ایسی ہی بات ہے. میری ماما کی خالہ کا بیٹا ہے. بالکل. ماما آگے آپ سٹوری سنائیں. ہاں جی, سٹوری کیا ہے, بس بات ہی کروں گی میں نا. صحیح کہہ رہی ہے پری کی ماما کہ جو غریب ہے نا اصل میں وہ یہ مستری مزدور ہیں بالکل. جو اتنی گرمی میں. اور آپ بات بتا رہی تھی ہم دوپہر کو گئے تو یہ بیچارے ایک بائک اگر آتی ہے ایک گاڑی تو پورا جھرمٹ ہو جاتا. جو سب سے لو ریٹ رکھتا نا پھر وہ اس مستری مزدور کو لے کے جاتے ہیں. ایسی بات ہے, ہر بندہ اپنی تھوڑی سی کرتا ہے. یا میں آپ کو بتاتی ہوں کہ معذور پیدا ہونا یا بعد میں معذور ہونا. تو میری امی جان پچھلے دنوں رہ کے گئی ہیں, جو ہماری فیملی ولاگنگ دیکھتے ہیں نا. ہاں جی, تو میری خالہ جان میری امی بڑی پریشان تھی, تو میری خالہ فوت ہوئی ہیں, خالہ خالو دونوں ہی. تو ان کے بیٹے کی وہ مجھے بتا رہی تھی کہ تقریباً 2 سال ہو گئے ہیں. تو وہ مستری ہے, وہ اتنا بڑا بھی کوئی نہیں ہے, یہ 32-33 سال کا ہوگا. تو وہ جس طرح یہ مزدور یہ مستری کام کرتے وہ مستری تھا, تو وہ یہ گو سے گرا پری کی ماما. یہ جو اوپر بلڈنگ نہیں بن رہی ہوتی, یہ گو باندھ کے نا اس سے گرا ہے. تو ایک نام سے چلنا پھرنا ختم ہو گیا اس کا. حرام مغز کہتے ہیں, ہاں, کیا کہتے ہیں, حرام مغز, یہ جو ریڑھ کی ہڈی, وہاں پہ چوٹ لگی اور وہ بیٹھنا مطلب وہ بیٹھ بھی نہیں سکتا تھا, اور لیٹ کے اس کا ٹریٹمنٹ چلتا رہا. اور مطلب وہ غریب لوگ ہیں, سیدھی صاحب بات ہے. تو وہ نا ان کی طبیعت خراب, تو نا پھر زیادہ طبیعت خراب ہوگی, بخار چڑھنا شروع ہو گیا. جب ہاسپٹل لے کے گئے ہیں تو کچھ سمجھ نہیں آ رہی. تو پھر جہاں پہ میری آنٹی ہوتی ہیں نا وہیں ہاسپٹل انہوں نے مول ہاسپٹل میں بھیجا. اور جب وہاں پہ ٹیسٹ کروائے تو وہ جو وہاں پہ بلڈ کا وہاں پہ اکٹھا ہوا تھا نا وہ پتہ نہیں چلا, اور وہ اب کینسر بن گیا ہوگا. جب وہ بیچارے اپنے حساب سے تو ٹریٹمنٹ کرواتے ہیں نا, لیکن وہ تو یہ مجھے ان کی بات سے یہ یاد آیا کہ جو پیدائشی نہیں ہے تو وہ بھی بیچارہ اب چل بھی نہیں سکتا. 3 بچے ہیں, 3 بچے, اور بچے بھی کیسے, اس کے 2 بچے یہاں پہ اور ایک بیٹی. اس نے اپنی بہن کی ڈیتھ ہو گئی تھی, اور وہ بچی بھی اس نے رکھ لی تھی کہ میرے پاس چلو 3 بچے ہو جائیں گے, میری بہن کی بیٹی کے. تو ان کو غریب کہتے ہیں ایسے لوگوں کو کہ اب 3 بچے ہیں, بیوی ہیں, اب کوئی سمجھے کمانے والا کون ہے, کوئی بھی نہیں. وہ جو باپ سسر ہے مطلب وہی اب گھر کا خرچہ چلا رہا ہے. خالو بھی تھا اور ماموں بھی تھا, تو وہی نا, تو وہی گھر کا خرچہ چلا رہا ہے, وہی مطلب داماد کو لے کے جانا کرنا. اور انمول ہاسپٹل میں اب انہوں نے اتنا زیادہ پیسہ مانگے ہیں نا کہ وہ میری نانو پریشان ہو رہی تھی. میں ماما سے وہی کہہ رہی تھی, میں نے کہا ماما ان کو کتنی پریشانی ہے, ایک بہن کا بیٹا اور دوسرے بھائی کا داماد ہے, مطلب دونوں طرف سے ٹینشن ہے. بالکل. یہ کہتے ہیں کہ آنے مطلب مصیبت آنا یا کتنا وہ اچھا, اور وہ تقریباً بہت مطلب وہ جوانی بچپن میں ہی اس نے نا سیکھ لیا تھا, وہ مستری بنا تھا, دور دور جا کے کام کرنا, سب نے کہنا اظہار بہت اچھا کام کرتا ہے. ایسی نظر بیچارے کو لگی کہ وہ چارپائی پہ لیٹا, تو اب سمجھے وہ ایک طرف سے اس کو پکڑتے ہیں اور ایک طرف سے پری کی ماما وہ ایک ڈنڈا پکڑ کے نا تو وہ چل سکتا ہے. تو یہ ہے برا وقت کسی پہ بھی, اس کو کہتے ہیں برا وقت. اللہ تعالیٰ برے وقت سے بچائے آپ کی ہماری اولادوں کو, ہمیں صحت والی تندرستی والی زندگی دے. دیکھیں رزق تھوڑا زیادہ ہے, کوئی بات نہیں ہے, کما رہے ہیں نا, اللہ تعالیٰ نے صحت دی ہے, تندرستی دی ہے, آپ کو کہیں پہ پیسہ تو نہیں لگانا پڑ رہا. تو بس ان کو بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے. بالکل. معذور بچے ہیں, ان کو دیکھ کے دکھ تو ہوتا ہے کہ جہاں سارے صحیح ہوں, تو ایک جو بچہ ڈسیبل ہوتا ہے نا اس کے ماں باپ کو زیادہ پریشانی ہوتی ہے جب اس کی شادی نہیں ہوتی. ہمارے تو گھر یہ ہے سارا کچھ نا, تو اس بچے. اور ابھی ہم لوگ خود فرحان کی شادی کا سوچتے بھی کہتے ہیں کہ کیسے یہ سب کچھ مینیج کرے گا, لوگ کہتے ہیں شادی کر دیں. بالکل, گھر کو کیسے چلانا اب ساری زندگی. جی لوگ تو کہنے والے کہہ دیتے ہیں کہ اس کی شادی کر دو, پر ہر انسان نے اپنا دیکھنا ہوتا, پھر وہ قدم اٹھانا ہوتا ہے کہ ہم لوگ کسی کی بچی لا کے یہاں پہ رکھ دیں اور وہ بچی کو ترسنے کے لیے کہ اس کو کوئی
कहीं लेके जाने वाला ना हो, कहीं लेके आने वाला ना हो, उसकी तबीयत ख़राब हो, और जब शादी हो तो फिर प्रेग्नेंट भी औरत ने होना ही होता, तो उसकी जिम्मेदारी कौन उठाएगा? बिल्कुल। और बल्कि मामा उसका देखे बीवी बच्चे दूसरे शहर में है जी, और वो इधर बहन अपनी के बहन के है, पास इलाज करवा अपना रहा है। इलाज करवा रहा है इधर, मतलब बहन उसको लेके फिर रही है अपने बेटे के साथ, मियाँ के साथ, अपने भाई का इलाज करवाने के लिए। तो हर चीज़ है, बंदा पैदा तंदुरुस्त होता है और आगे क्या होने वाला है कोई समझ नहीं आती इंसान की ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना बहुत सारा ध्यान रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।